ورد کیجئے عشق کی تاسو جگدا مول میاں پہلے آپ ہے رب نے عشق کیتا ہو معشوق ہے نبی رسول میاں پنجاب کی لوک داستانوں میں ہیر رانجھا کے قصے کو جو مقبولیت اور مقام حاصل ہے شاید وہ کسی اور کہانی کا نصیب نہیں بن سکا۔ اس قصے کا اولین ذکر مغلیہ عہد کے ایک شاعر ہری داس ہریا کے ہاں ملتا ہے۔ اس قصے کو منظوم کرنے والے دوسرے شعراء میں دمودر، کوی احمد گجر، میاں چراغ دین آوان اور حافظ شاہ جہاں مقبل کے نام نمایاں ہیں۔ ان کے علاوہ بھی اس قصے کو بہت سے شعراء نے منظوم کیا ہے، مگر سید وارث شاہ کی ہیر کہانی کا اثر اور ہی طرح کا ہے۔ سید وارث شاہ نے اس شاہکار میں اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو ہیر اور رانجھے کے عشق میں جس طرح سمویا ہے، اس کی آنچ کی تپش کو تو ہر پڑھنے والا محسوس کر سکتا ہے، لیکن لفظوں میں صرف وارث شاہ ہی بیان کر سکتے ہیں۔ ہیر اور رانجھا دو بے مثال کردار جنہیں سید وارث شاہ نے اپنے منفرد شعری اسلوب سے پنجاب کی تہذیبی اور ثقافتی تاریخ میں عشق و محبت کا استعارہ بنا دیا۔ میں نرگسی برق ممولے دے گلن ٹہکیاں پھل گلاب دجی پاوان وہاں کمان لاہور دسن کوئی حسن انت حساب دجی سرما نینا دی تار وچ پھب ریا چڑھیا ہند دے کٹک پنجاب دجی ہون سرخ یقوت جن لال چمکن تھوڑی سے ولایتی صاف وچوں نک الف حسینی دا پپلا سی زلف ناگ
खजाने दी बार विचों दम चंबे दी लड़ी के हंस मोती दाने निकले हुस्न अनार विचों गर्दन कूंज दी उंगलां रवां फलियां हथ कुरड़े बर्ग चनार विचों शाह परी दी बहन पंज फुल रानी गुजी रहे नहीं हजार विचों इश्क पीर फकीर दा मर्तबा है मर्द इश्क दा भला रंजोल मियां खुले तिना दे बाब कलूब अंदर हो जिना कीता है इश्क कबूल मियां। मुराद बख्श रांझा तख्त हजारे के चौधरी मौजू का सबसे छोटा बेटा था, जिसे वो प्यार से तीदू कहता था। उससे बड़े 8 भाई और 2 बहनें थीं। मौजू चौधरी की वफात के बाद भाइयों ने जमीन का बंटवारा कर दिया। वो रांझा जिसकी सांसों और हाथों की पोरों में वंजली के सुर खेलते थे, वो इस बंटवारे में भाइयों की साजिश का शिकार हुआ, जिन्होंने जमीन का बंजर हिस्सा रांझे के नाम करवा दिया। लेकिन इसके बावजूद उसने अपने भाइयों से शिकवा न किया। वो अपने हिस्से की जमीन को शादाब करने की कोशिश तो करता रहा, लेकिन भाइयों और भावजों की बदसलूकी उसके दिल में खेती बाड़ी से लगाव पैदा न कर सकी। शायद इसलिए कि उसकी तकदीर में इश्क की राहों में भटकना लिखा था। लगता काम कर कर के बहुत थक गया है, इसलिए वंजली हाथ में पकड़ ली। हाँ वो बहुत थक गया। हाँ भाई थकावट तो होगी, हर तरफ हरियाली ही हरियाली जो नजर आ रही है। कम से कम आप तो ऐसी बातें ना करे भाई। हाँ क्यों करते हो तंग? इसे शाबाश दो, इनाम दो इसे। बल्कि मैं तो कहती हूँ एक और नई वंजली खरीद के ला दो, गले से घर जो भर दिया इसने। हाँ भाई काम ही बहुत करता है हमारा टीडो। मैं खामखा गुस्सा दिलाने वाली बातें कर रही हैं आप भरजाई। गुस्सा करके क्या कर लोगे? वंजली बजाना शुरू कर देगा और क्या करेगा। ये नखरा सारा तुम्हारे लाडों की वजह से है। अब कौन सा लाड रह गया है? जमीन बांट दी गई है, अपने अपने हिस्से की जमीन पर सभी हल चला रहे हैं। वो अलग बात है कि इसकी जमीन जरखेज नहीं। और चलो छोड़ो इन बातों को, आओ घर चले।